सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम द स्पेशल रिपोर्ट के साथ मैं हूं मोहम्मद कामरान। दुनिया भर के दूसरे ममालिक की तरह पाकिस्तान में भी कोरोना की दूसरी लहर में शिद्दत आती जा रही है। टेस्ट मुस्बत आने की शरह 4% तक जा पहुंची है। एक्टिव केसेस की तादाद की बात की जाए तो अब तक ये बढ़कर 15,370 तक जा पहुंचे हैं, जो कि एक बहुत बड़ा लम्हा फिक्रिया है। मगर इस फिक्र अंगेज घड़ी में भी हुकूमत और अपोजिशन को आवाम की कितनी फिक्र है, इस बात का अंदाजा आप इस बात से बाखूबी लगा सकते हैं कि एक जानिब अपोजिशन इत्तेहाद के जलसों में मुकाबलेबाजी का सिलसिला जारी है कि आवाम का कितना हुजूम जलसों में शरीक हो रहा है, तो दूसरी जानिब सिंध हुकूमत जिसने कोरोना की इब्तिदाई दौर में सख्तियां बरती, वो भी मुसलसल गिलगित बल्तिस्तान इलेक्शन के सिलसिलों में अवामी जलसों का इनेकाद करती हुई नजर आ रही है। पीडीएम के जलसे हों या गिलगित बल्तिस्तान की इलेक्शन मुहिम, एसओपीस पर कितना अमल हो रहा है वो आप सबके सामने है। मगर हुकूमत की तरफ से भी कोई खातिर खा इस हवाले से इंतजामात हमें नजर नहीं आते, बल्कि खुद हुकूमत के लिए ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। क्या मार्केटें हैं, शादी हॉल्स और दीगर अवामी मकामात पर वक्त का तयन करने से कोरोना को रोका जा सकता है? अगर ऐसा मुमकिन है तो गुज़श्ता 4 हफ्तों के दौरान मुस्बत केसेस की शरह बढ़कर 4% तक क्यों पहुंच गई? सवाल यह है कि अपोजिशन इत्तेहाद की बनाई गई तहरीक पीडीएम अवाम के लिए कितनी फिक्रमंद है। अवाम तो अवाम, क्या खुद नून लीगी रहनुमा नून लीग के कायद की तरफ से जो डाला गया बयानिए का बोझ है उसको बर्दाश्त कर पाएंगे? दूसरी जानिब महंगाई का बोझ भी हुकूमती इत्तेहादी उठाने को तैयार नजर नहीं आते हैं, और इसकी ताज़ा मिसाल आज वजीर आजम की जानिब से दिए गए ज़ोहराने में काफ लीग की अदम शिरकत की सूरत में सामने आई है। पीडीएम का जलसा हो या हुकूमती तर्जुमानों के ताबड़तोड़ बयानात, दोनों जानिब भी तारीख पर तारीख दी जा रही है। कोई दिसंबर से पहले अपोजिशन के इत्तेहाद के ड्रॉप से रहा है तो किसी को जनवरी में हुकूमत घर जाती दिखाई दे रही है। आज मरियम नवाज और बिलावल भुट्टो दोनों ही गिलगित बल्तिस्तान में मौजूद हैं, लेकिन स्टेज अलग अलग हैं और एक दूसरे के खिलाफ इलेक्शन भी लड़ रहे हैं। अब से कुछ देर पहले मरियम नवाज ने भी खिताब किया, पेशावर जलसा जब होगा ये एक ही स्टेज पर मौजूद होंगे और साथ ही होंगे। शायद इसे ही सियासत का हुस्न कहा जाए तो गलत ना होगा। ज़ोहराना दिया गया, सबसे पहले हम बात करेंगे उस ज़ोहराने की जो कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान की जानिब से दिया गया। बहुत कुछ खाने पीने में मौजूद था, मिठाई भी खिलाई गई, खीर भी खिलाई गई, लेकिन जो दिल है ना उसमें आई गेस शीरनी पैदा नहीं हो पाई है। बहुत गिले शिकवे हैं काफ लीग के भी, दीगर इत्तेहादी जमातों के भी। इस पर बात करेंगे। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं एडिटर इन चीफ हैं बोल न्यूज़ के नज़ीर लगारी साहब। बहुत शुक्रिया लगारी साहब आपके वक्त का। लगारी साहब, सबसे पहले तो मैं इसी ज़ोहराने की बात करना चाहूँगा जो कि आज वज़ीर आज़म पाकिस्तान की जानिब से दिया गया है। कैसे समझते हैं इस ज़ोहराने को? वज़ीर आज़म घबरा गए हैं और इसी घबराहट में अब इत्तेहादियों को इकट्ठा करना चाह रहे हैं या फिर कुछ और वजूहात हैं? वज़ीर आज़म का ये मसला रहा है कि वज़ीर आज़म ने अपनी पार्टी के पार्लियामेंटेरियंस को भी कभी अहमियत नहीं दी। दूसरी बात, अपोजिशन को तो वो किसी खातिर में नहीं लाते, उसको समझते नहीं है कि मुल्क में कोई अपोजिशन मौजूद है या उसके साथ कोई वर्किंग रिलेशनशिप होना चाहिए, बल्कि उन्होंने अपने इत्तेहादियों को भी कभी किसी खातिर में नहीं रखा। चौधरी शुजा हुसैन शिकायत करते रहते हैं कि 2 साल तक तो हमें पूछा ही नहीं गया है, और यही शिकायत जो है किसी हद तक एमक्यूएम को भी है और उनको भी उनसे नाराज़गियाँ मौजूद हैं, और एक इत्तेहादी तो उनको छोड़कर जा चुके हैं, बल्कि अपोजिशन के जलसों से खिताब भी कर रहे हैं। जनाब मेंगल साहब, अख्तर मेंगल जो हैं वो 2 जगहों पर तो उन्होंने खिताब, बल्कि तमाम जगहों पर उन्होंने खिताब किया, और उन्होंने अपना ये नुक्ता नज़र भी रखा है कि वो अब हुकूमत की सफ़ों में शामिल नहीं है, और हुकूमत खड़ी हुई है इन 2 इत्तेहादियों पर। ज़्यादातर इन्हसार जो है वो एमक्यूएम पर और पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ पर है। तो ये जब ज़रूरत पड़ती है तो वज़ीर आज़म उनको बुला लेते हैं, और चौधरी शुजात बहुत मरंज आदमी हैं, बहुत नफीस मिजाज के आदमी हैं। लेकिन सर अब उनका आज शिरकत ना करना कहीं ये पैगाम है कि वो हुकूमत को छोड़ना चाहते हैं, या फिर कुछ भी हो जाए बस वो अपने गिले शिकवे बताना चाह रहे हैं, हुकूमत छोड़ के कहीं नहीं जा रहे हैं अनलेस एंड अनटिल कोई इशारा मिले? मेरा ख्याल ये है कि इशारों वाली बात जो है वो वज़न रखती है,
اور ہمیں اس وقت تو معلوم نہیں ہے کہ کون سا گھر، کون سا ہاؤس، کون سا کوارٹر، کون سا خانہ، کون سی جگہ سے اشارے آتے ہیں، لیکن بہرحال بہت سے لوگ اشاروں کے انتظار میں ہیں کہ اشارہ آئے تو پھر فیصلہ کیا جائے۔ مجھے نہیں معلوم کہ وہ جو کہتے ہیں نا امپائر کا اشارہ یا انگلی، اس طرح کی کوئی چیز کہیں ایگزسٹ کرتی ہے یا نہیں کرتی ہے، لیکن صورتحال گمبھیر ہے۔ سیاست میں اکھاڑ پچھاڑ کے بڑے امکانات موجود ہیں، اور حکومت نے اگر اسی طرح سے اپنی جو اپوزیشن اور اتحادیوں کو خاطر میں نہ لانے کی روش ہے وہ برقرار رہتی ہے، اور اسی طرح سے نیب کے ادارے کو استعمال کیا جاتا ہے، تو پھر میرے خیال میں فاصلے بھی بڑھ جائیں گے اور دوریاں بھی بڑھ جائیں گی۔ لیکن کاف لیگ کو بیسک طور پہ مسئلہ کیا ہے؟ کیا کاف لیگ کے کچھ مسائل ہیں، اندرونی مسائل ہیں، کچھ وزارتیں چاہتے ہیں، اس طرح کی کچھ باتیں، یا پھر وہ حکومت پہ جو تنقید ہو رہی ہے مہنگائی کی ضمن میں کہ مہنگائی بہت ہو گئی ہے، عوام پریشان ہے، تو وہ بوجھ اپنے سر پر لینا نہیں چاہ رہے ہیں، اور وہ چاہ رہے ہیں کہ کچھ بھی ہو رہا ہے وہ حکومت کے سر پہ رہے، ہم ساتھ کھڑے ہوئے، لیکن ہم یہ مہنگائی والی بات جو مہنگائی کا دھبا ہے یہ اپنی جماعت پہ نہیں لگائیں گے کہ اس میں ہم بھی شامل ہیں؟ دیکھیں، وہ ایک انٹیٹی ہیں، وہ ایک وحدت ہیں، ایک سیاسی قوت ہیں، ان کی سیٹیں ہیں صوبائی اسمبلی میں بھی اور قومی اسمبلی میں بھی، اور وہ نہیں چاہیں گے کہ ان کی وہ سمٹ جائے پوری کی پوری، ان کی جو دائرہ کار ہے، جو ان کا اسپیس ہے وہ سمٹ جائے اور وہ بہت کم ہو جائے۔ اور حکومت جس طرح سے بہت سی چیزوں میں ناکام جا رہی ہے، یعنی مہنگائی کو کنٹرول کرنا تو ان کے اپنے ہاتھ میں تھا نا، لوگوں کو کچھ ڈیلیور تو کر سکتے تھے اور لوگوں کے ساتھ کسی نہ کسی طریقے سے ان کی مشکلات حل کر سکتے تھے، بڑے دعووں کے ساتھ آئے تھے، بڑے وعدوں کے ساتھ آئے تھے اور بڑی بڑی باتیں کر کے آئے تھے، وہ کچھ تو ڈیلیور کرتے، کم از کم جو اسٹیٹس کو تھا قیمتوں کا، لوگوں کے طرز زندگی کا، اس کو تو برقرار رکھتے، انہوں نے اس کو بھی برقرار نہیں رکھا ہے اور لوگوں کے لیے مشکلات ہی پیدا کی ہیں۔ تو میرے خیال میں سر اس کو انکمپیٹنس کہیں گے، سمجھ نہیں آئی، یا پھر وہ آپ حکومتی بیانیے سے ایگری کریں گے کہ پچھلوں نے اتنا کچھ غلط کر دیا تھا کہ ابھی بہت ٹائم لگے گا اس کو درست کرتے ہوئے؟ تو اگر پچھلوں نے بھی خراب کیا تھا، اگر ایک منٹ کے لیے ہم مان بھی لیں کہ پچھلوں نے خراب کیا تھا، تو یہ تو کر سکتے تھے نا، اس اسٹیٹس کو برقرار رکھتے، تو انہوں نے اس اسٹیٹس کو تو برقرار نہیں رکھا، انہوں نے قیمتیں وہی تو نہیں رکھی ہیں، انہوں نے ڈالر کی قیمت کو تو ویسے نہیں رکھا، اگر وہ مصنوعی طریقے سے کرتے ہیں، یار آپ کوئی مصنوعی طریقہ ایجاد کر لو نا، یہ جو ملک کے اوپر اتنا بڑا مصیبت نازل ہوئی، آپ کہتے تھے ہم ڈکٹیشن نہیں لیں گے، تو ڈکٹیشن تو آپ لے رہے ہیں، ایسا نہیں ہے کہ آپ جو آئی ایم ایف کی طرف سے آپ کو آ رہی ہیں ہدایات، آپ ان ہدایات پر تو عمل کر رہے ہیں، وہ آپ کو کہتے ہیں کہ فلاں چیز کی قیمت بڑھا دو، وہ بڑھا دیتے ہیں آپ، اور لیکن اپنے لوگوں کو نوازنا ہو تو پھر آپ دیر نہیں لگاتے ہیں، اپنے لوگوں کو تو آپ جو ہے سبسڈی بھی دیتے ہیں اپنے لوگوں کے لیے، جہاں جہاں ان کے کارٹل ہیں وہاں قیمتیں بھی بڑھ جاتی ہیں، جہاں جہاں مافیا کا کنٹرول ہے وہاں ہر چیز، دنیا بھر میں پیٹرول لوگ خریدنے کے لیے تیار نہیں تھے، قیمتیں اتنی گر گئی تھیں کہ وہاں پر جو ہے وہ اسٹور کرنے کی جگہ نہیں تھی، اور یہاں یہ صورتحال تھی کہ یہاں امپورٹ پر پابندی لگائی گئی، اور یہاں جو کارٹل تھا وہ رکھ کر بیٹھ گیا، انہوں نے کہا جی ہم مارکیٹ میں لائیں گے، آپ قیمت واپس اسی جگہ پر لے جائیں جہاں سے آپ نے جو ہے کم کی تھی، اور یہی ہوا ہے۔ اب ایک ہی رات میں 30 ارب کا آپ نے نقصان کیا لوگوں کا، اور اس کے علاوہ قیمتیں آپ ایک دم 25 سے 30 کے درمیان۔ تو لغاری صاحب اب اس کا حل کیا ہے؟ کیا کرے حکومت؟ ہم تنقید تو کرتے ہیں، حکومت کو اب بیسک طور پہ کرنا کیا چاہیے؟ کیا اپوزیشن کی باتیں مان لے، تمام باتیں جو کچھ وہ کہہ رہی ہے اس کے بعد تنقید کرنا بھی ختم ہو جائے گی، ہم بھی آرام سے بیٹھے ہوں گے اور ہم کہہ رہے ہوں گے سب کچھ صحیح چل رہا ہے؟ قطعاً نہیں، ڈیلیور کرے، حکومت کے پاس ہوتا ہے۔ اگر حکومت انڈسٹریل سیکٹر کے لیے مراعات کا اعلان کر سکتی ہے تو عام آدمی کے لیے نہیں کر سکتی ہے، اگر حکومت ٹیرف میں وہ جو کمی کر سکتی ہے لوگوں کے لیے، اس کے لیے بجلی کے نرخوں میں کمی کر سکتی ہے تو کیا عام آدمی کے لیے نہیں کر سکتی ہے؟ آپ کو ایک خاص قسم کے ایک ایسے طبقے کے ساتھ ہمدردی کیوں ہے
جس طبقے نے اب تک کنٹریبیوٹ نہیں کیا ہے آپ کے اکنامی کے اندر، وہ کہتے ہیں کہ جناب ہم سے حساب کتاب نہ لیا جائے، لہذا ہم کاروبار۔ قاری صاحب میرے ساتھ موجود رہی گا، ہمیں مراد راز صاحب نے جوائن کیا، صوبائی وزیر تعلیم پنجاب میں۔ بہت شکریہ مراد راز صاحب آپ کے وقت کا۔ مراد صاحب آپ سے میں ضرور پی ڈی ایم کے جلسوں کے حوالے سے ہی بات کروں گا، کورونا ایس او پیز پر کس حد تک عمل ہو رہا ہے، لیکن کرونا کے تعلیمی اداروں پہ امپیکٹ کے حوالے سے سب سے پہلے بات کرنا چاہوں گا۔ حکومت کی جانب سے فیصلہ کیا گیا ہے کہ اسکول اینڈ کالجز کو بند نہیں کیا جائے گا۔ اب ایس او پیز کو آپ اسکولز اینڈ کالجز میں کیسے امپلیمنٹ کروائیں گے، اس حوالے سے کیا اقدامات کیے گئے ہیں؟ دیکھیں اقدامات کوئی بھی نہیں کیے جا رہے، اس میں جو پہلے ایس او پیز ہم نے ایشو کیے تھے انہی کو امپلیمنٹ کیا جا رہا ہے۔ اور آپ امپلیمنٹ کرنے کے لیے کیسے کر رہے ہیں، کیسے امپلیمنٹ کریں گے؟ کیا ٹیمز کوئی موجود ہیں جو دیکھیں گی کہ کسی اسکول کے اندر کوئی امپلیمنٹ ہو رہا ہے نہیں ہو رہا ہے، کوئی جرمانے ہوں گے، کیا ہوگا؟ دیکھیں جی ہمارے تو رینڈم یہاں پہ ٹیمز پورے پنجاب میں جا رہی ہیں جو کہ چیک کر رہی ہیں۔ آپ کے خیال سے اتنے کم کیسز کیوں نکل رہے ہیں اسکولز کے اندر؟ 400 کیس ٹوٹل نکلا ہے جب سے ہم نے اسکولز کھولے ہیں، اور آپ دیکھیں کہ وہ کیسز اس لیے کیونکہ ٹیچرز جو ہیں وہ بہت اس پہ محنت کر رہے ہیں، پیرنٹس اس پہ کنٹریبیوٹ بڑا کر رہے ہیں، ان چیزوں کو فالو کیا جا رہا ہے، ورنہ مارکیٹ کی حالت دیکھیں، ریسٹورانٹ کی حالت دیکھیں، میرے خیال سے اسکولز کے اندر بیسٹ فالو کیے جا رہے ہیں ایس او پیز۔ دیٹس وائی جو نمبر آف کیسز ہیں وہ بہت لمیٹڈ ہیں۔ اور اگر میں آپ کو ابھی بتا دیتا ہوں کہ ہمارے نمبر 1 جگہ جو جا رہی ہے وہ ہے گجرات، جہاں پہ پرابلمز آ رہی ہیں، نمبر 2 ننکانہ ہے، نمبر 3 گجرانوالا ہے۔ تو وہاں اگر گجرات میں کیس زیادہ ہیں تو اس کا یہ مطلب تو نہیں ہے کہ میں لاہور بند کر دوں یا میں رحیم یار خان بند کر دوں یا کوئی اور جگہ بند کر دوں۔ So that's why it has to be done very systematically۔ اچھا دوسری لہر کی مراد صاحب اب کیونکہ آپ بات کر رہے ہیں، اس وقت جب بات کر رہے ہیں تو کیسز میں اضافہ ہو رہا ہے، لیکن اس حد تک کیسز نہیں پہنچے ہیں جس کی آپ بات کر رہے ہیں کہ جس پہ ہمیں سکولز پڑھ جائیں ہمیں، لیکن اگر ایسا آگے ہوتا ہے تو سکولز بند کرنے کا آپ کچھ ارادہ رکھتے ہیں یا پھر سویڈن والی پالیسی اپنائیں گے؟ ٹھیک ہے اگر ہو بھی رہے ہیں لیکن ہمیں بزنس کو جاری رکھنا ہے، سکولز کو جاری رکھنا ہے، کاروباری زندگی چلتے رہنا چاہیے، یہ ایک وائرس ہے، اس کی ویکسین آئے گی، جب تک آئے گی وہ آتی رہے گی، لیکن ہمیں اپنے معاملات زندگی کو آگے چلتے رہنا ہے اس کو؟ بالکل بھی نہیں۔ اگر خدا نہ خواستہ دوبارہ سپائک ہوتی ہے جس طرح پہلے ہوئی تھی، ہم سب کچھ بند کر دیں اسکولز کی طرف سے، اسکولز بند کر دیں گے۔ دیکھیں ہمارے ٹھیک ہے آپ کا پوائنٹ آ گیا سر۔ اب ایک اور بات میں اب بطور پاکستان تحریک انصاف کے رہنما کے طور پہ سوال کرنا چاہ رہا ہوں۔ ہم ایس او پیز کی بات کرتے ہیں لیکن جب کنونشن کی بات آتی ہے، پاکستان تحریک انصاف بھی کنونشن کرتی ہے جس میں ایس او پیز کا خیال نہیں رکھا جاتا ہے۔ دوسری جانب پی ڈی ایم کے جلسے تو ہیں جن پہ آپ ضرور تنقید کریں گے کہ وہاں پہ ایس او پیز کا خیال نہیں رکھا جا رہا، لیکن حکومت کی جانب سے بھی جب اس طرح کی بات آتی ہے کہ ایس او پیز کا خیال رکھنے جانا ہے اور خود کنونشن منعقد ہوتے ہیں اور وہاں پر بھی ایس او پی کا خیال رکھا نہیں جاتا ہے۔ دیکھیں میں بالکل آپ کے ساتھ ایگری کرتا ہوں، آپ کو پتا ہے میں کبھی بھی اس طرح کی بات نہیں کروں گا کہ اگر ہم کوئی غلط چیز کریں اور میں اس کو ڈیفینڈ کروں گا، ہمیں بھی خیال رکھنا چاہیے ورنہ ہمیں تنقید نہیں کرنی چاہیے۔ ٹھیک ہے تو اس حوالے سے کیا پارٹی کے اندر بھی بات ہوتی ہے کہ ہم کم از کم بطور حکومت میں رہتے ہوئے ہم کوئی ایسا اقدام نہ کریں جس سے غلط میسج آئے؟ آپ کی جانب سے جب حکومت اس طرح کے اقدامات کر رہی ہوتی ہے تو میسج عوام میں یہی جاتا ہے کہ حکومت کی جانب سے اوپن ہے سب کچھ، حکومت خود کر رہی ہے تو ٹھیک ہے ہم بھی پھر کرتے ہیں۔ نہیں بالکل آپ اس بات کو ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ ہمیں سب سے پہلے اپنے آپ کو دیکھنا چاہیے، اس کے بعد کسی اور پہ تنقید کرنی چاہیے۔ جب تک ہم خود چیز کا خیال نہیں رکھ سکتے نا ایس او پیز کا، تو ہمیں کسی اور کو بھی کہنے کا کوئی حق نہیں۔ اچھا اب سر تھوڑا سا ہم پاکستان تحریک انصاف کی اتحادی جماعتوں کے حوالے سے بھی میں آپ سے بات کرنا چاہوں گا۔ آج جوہرانہ دیا گیا ہے اور مسلم لیگ کاف کی ایک بہت بڑی تعداد کارکنان ارکان پارلیمنٹ جو ہیں صوبائی اسمبلی موجود ہیں پنجاب میں بھی، تو کیا وجہ ہے کہ مسلم لیگ کاف آپ سے ناراض نظر آتی ہے؟ دیکھیں اس میں مجھے تو کوئی اتنا اس کا علم نہیں ہے کہ ناراض ہیں، مگر obviously کئی دفعہ ایشوز آ جاتے ہیں اور پھر ہم مل بیٹھتے ہیں اور ایشوز کو ریزالو کر دیا جاتا ہے۔ مل بیٹھ کے سارے ایشوز ریزالو کیے جا سکتے ہیں، کوئی ایسی بات نہیں ہے۔ کئی دفعہ چیزیں آ جاتی ہیں، کچھ ایشوز ہوتے ہیں جن کو
डील करने के लिए दोनों साइड्स को टेबल पे बैठना पड़ेगा, और टेबल पे बैठते हैं और हर दफा इश्यूज रिजॉल्व हो जाते हैं। इस तरह परेशान है वैसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बतौर पार्टी के, एक जानिब पीडीएम के जलसे हो रहे हैं, दूसरी जानिब आपके अपने इत्तेहादी भी आपसे जाते हुए नजर आ रहे हैं। अख्तर मेंगल की बात की जाए वो भी आपको छोड़ चुके हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ आज आपके ज़हराने में शामिल नहीं हुई। जो लोग शामिल थे, जो इत्तेहादी जमात के कारकुनान, जो कायदीन शामिल थे आज ज़हराने में, उनकी जानिब से भी बहुत से तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया गया करंट सिचुएशन पे, जो महंगाई की सूरत हाल है खास तौर पे। सर इसमें मैं आपको ये बता दूं, एक तो पीडीएम के तरफ से उनको महंगाई का कोई नहीं है, ना उनको पीडीएम को फिक्र है किसी पाकिस्तानी की। जो पार्टियां उसके अंदर इन्वॉल्व हैं वो 40 साल से हुकूमत में रही हैं इस मुल्क के अंदर। जो पाकिस्तान का आज हाल है वो इन लोगों ने किया है। सो वो अगर महंगाई को सिर्फ एक इशू को उठाकर नहीं पाकिस्तानियों की, या उनको कोई फिक्र नहीं महंगाई की, सो ये बात तो बिल्कुल अलग कर दें। जो लोग इस चीज के अंदर है, और देखें जीरो प्रेशर है गवर्नमेंट के ऊपर, जीरो। जिन्होंने चोरी की है, डाके डाले, इस मुल्क को तबाह किया है, उनका क्या प्रेशर होगा हमारे ऊपर? किस चीज का प्रेशर होगा? आई मीन हम समझते हैं कि ये बिल्कुल एक जाती मफादात के लिए पीडीएम बनाई गई है। इसका कोई ताल्लुक नहीं अवाम के साथ, इसका कोई ताल्लुक नहीं महंगाई के साथ। इनका सिर्फ ताल्लुक जो है अपनी जान बचानी एनआरओ है, एंड दैट्स वेयर इट स्टार्ट्स एंड दैट्स वेयर इट एंड्स। एनआरओ से सर मुराद क्या है? किस चीज के लिए एनआरओ चाहिए इनको? सर इनको अपनी कि इनको ये चाहते हैं कि आप नैब खत्म कर दें, तो आप नैब खत्म करनी चाहिए। ये कोई बात है कि नैब खत्म कर दें ताकि ये सब बच जाए, इनको जेलों से निकाल दिया जाए और इनके केसेस माफ कर दिए जाए? ये किस तरह हो सकता है? इस मुल्क को लूटा है, अवाम पैसे को लूटा है, टैक्स पेयर को लूटा है, तो आप एक्सपेक्ट किस तरह करते हैं कि इन लोगों को हम माफ करते हैं या इनको कहीं जाने दें? ठीक है, हमारे साथ रहिएगा। लगारी साहब, अब आप एग्री करते हैं, जो मुराद राज की बात सुनने के बाद ये अंदाज़ा होता है कि हुकूमत को किसी भी किस्म की कोई परेशानी नहीं है, हुकूमत जो है वो ओके है, जो हामी हैं, जो इत्तेहादी हैं वो भी राम कर लेंगे, और जो अपोजिशन है उनका तो एक ही काम है, वो अपने बस केसेस को ख़त्म करवाना चाहते हैं, और उसके लिए अगर उनको एक इदारा भी बंद करवाना पड़े तो उसके लिए भी वो तैयार हैं। नहीं, ये बहुत कुछ इन्होंने भी बड़ा काम किया है। कौमी मफाद में इन्होंने महंगाई, तारीख की सबसे बड़ी महंगाई लेकर आए हैं। इन्होंने कौमी मफाद में जो है कीमतें इतनी बढ़ाई हैं पेट्रोल की कि जनाब दुनिया में पेट्रोल लोग लेने के लिए तैयार नहीं थे, और लोगों ने इंपोर्ट्स बंद कर दी थी और उनके पास रखने के लिए जगह नहीं थी। इन्होंने अपने मुल्क में जो है वो क्या लोगों ने ख़रीदा, दुनिया भर में लोग आसान कीमतों पर ख़रीद रहे थे, कम कीमतों पर ख़रीद रहे थे, ये ख़रीदने के लिए तैयार नहीं थे। और फिर इन्होंने मौका दिया कार्टल को कि जनाब आप ज़ख़ीरा करो, फिर उनको ये मौका दिया कि गायब कर दो मार्केट से, फिर उनको ये मौका दिया कि लोगों को ना मिले पेट्रोल, फिर उन्होंने ये मौका दिया क्या हो तुम्हारी कीमतें बढ़ाते हैं, फिर 25-25-30 यार ये कौमी मफाद में किया गया था ना। इन्होंने बड़ा कौमी मफाद का इनको ख्याल रहा है हुकूमत को, और इन्होंने कौमी मफाद में चीनी की और आटे की कीमतें जो हैं वो आसमान पर ले गए। इन्होंने चीनी एक्सपोर्ट की कौमी मफाद में, सब्सिडी दी कौमी मफाद में। इनके साथ चीनी के जो बड़ी माफिया थी साथ बैठी हुई थी, कौमी मफाद में बैठी हुई थी, बड़े कौमी मफाद को ये पेशे नजर रख रहे थे। जाहिर है ठीक है, मैं यही सारी चीजें, मुराद साहब अब बात यहीं पे यही आती है, गवर्नेंस की बात आती है। माफियाज के खिलाफ लड़ने की बात की गई थी इमरान खान की जानिब से, तो इमरान खान का कहना था कि मैं माफियाज को छोड़ूंगा नहीं, लेकिन हमने जब प्रैक्टिकली चीजों में देखने में आया तो पेट्रोल माफिया के सामने झुक गए। पेट्रोल की कीमतें किस वक्त क्या थी और फिर उसके बाद क्या कुछ हो गया। अद्वियात की कीमतों को आप देख लें, उसके सामने माफिया के सामने झुक गए, गंदम माफिया के सामने झुक गए, चीनी माफिया के सामने झुक गए, तो और आम आवाम आपसे एक्सपेक्ट क्या करते हैं? मैं आपको ये बता दूं, हम किसी के आगे झुके नहीं हैं। ये सारे माफिया के साथ डील कर रहे हैं, ये सब चीजें आपको सामने नजर आ जाएंगी। इन माफियाज को वी आर डीलिंग विद ऑल ऑफ देम राइट नाउ, कि इन लोगों को सर ये सारी चीजें मैं आपको देखें, जिन चीजों पे काम हो रहा है मैं आपको एकदम ओपन आके बता नहीं सकता, ठीक है? जो इसका रिजल्ट सब चीजों का आपके सामने आएगा। देखें कि एक 40 साल से तबाह किया हुआ सिस्टम आके हमसे कहते हैं जी आपने 2 साल में क्यों नहीं ठीक किया? सर क्योंकि आपने कहा था कि हम 90 दिन में तब्दील करेंगे, ये इसलिए कहते हैं। देखें जो सारे इश्यूज आए स्पेशली कोरोना के साथ, वो सिर्फ पाकिस्तान में नहीं आए, वो सारी दुनिया में। सर कोरोना उस वक्त शुरू के 90 दिनों में नहीं था, 1 साल भी नहीं था। जब आपने 1 साल गुजारा तो आपने शुरू में 90 दिन की बात की कि आपने मीडिया को बुलाया, इमरान खान साहब ने कहा कि मीडिया जो है वो हमें 90 दिन तक तनकीद ना करे। मैं आपको जवाब देता हूं, ठीक है? मैं पिछले 5 साल ऑपोजिशन में था, ठीक है जी,
اور میں ایجوکیشن کی اسٹینڈنگ کمیٹی کا بھی ممبر ہوں. ٹھیک ہے. مجھے ایک چیز کا نہیں پتا لگا جب تک نہیں آیا اور منسٹری میں نہیں آیا کہ کتنی تباہ ہوئی ہے چیز. ٹھیک. آپ کو باہر بیٹھ کے کچھ نہیں پتا لگتا. ایون دو یو آر اے ممبر آف دا کمیٹی, یو آر این ایم پی اے, یو آر این ایم این اے, آپ کو یہ کچھ پتہ نہیں لگنے دیتے. لیکن امید کرتے ہیں کہ اب آپ سب کو سمجھ آ گئی. مراد صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت. I'm sorry I have to cut you short. مراد راز ہمارے ساتھ موجود تھے. بہت شکریہ. نذیر لغاری صاحب نے ہمیں جوائن کیا, اپنا تجزیہ دیا. بہت شکریہ نذیر صاحب آپ کے وقت کا. ناظرین مجھے پروگرام سے دیجیے گا اجازت. اللہ نے کے بعد سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.